जेल की सलाखों के पीछे से मैं उसे नमाज पढ़ता देख रहा था। वो 25-26 साल का खूबसूरत नौजवान कत्ल के मुकदमे में 2 दिन पहले ही यहाँ लाया गया था, जहां से चंद दिन बाद अदालती कार्रवाई के बाद उसे जेल मुंतकिल किया जाना था। उसके खिलाफ केस काफी मजबूत था, इसलिए गुमान था कि 1-2 पेशों के बाद ही उसे सजाए मौत सुना दी जाएगी। मैं एक आर्मी वाला हूँ और पहले दिन से ही मेरा रवैया और लहजा उसके साथ काफी सख्त रहा था, लेकिन उसके लबों पर हमेशा एक दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट हुआ करती थी और हमेशा वो मुझे बड़ा समझते हुए अदब से और नरम लहजे में बात करता था। और मुझ जैसा सख्त इंसान भी 2 दिन में ही उसके अच्छे अखलाक के सामने हार गया था। अब वो सलाम फेरने के बाद दुआ मांग रहा था, मैं उसे देखता ही रह गया। वो इस तरह खुशू और खुजू से दुआ मांग रहा था कि यूं लगता था जैसे वो जिससे मांग रहा है वो उसके बिल्कुल सामने बैठा हो। दुआ के बाद उसकी नजर मुझ पर पड़ी तो उसके लबों पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। वो उठकर मेरे पास आया और हमेशा की तरह मेरा हाल अहवाल पूछा। आज खिलाफे मामूल मेरा लहजा काफी नरम था। बातों के दौरान मैंने उससे पूछा कि क्या वाकई उसने कत्ल जैसा जुर्म किया है, क्योंकि मुझे उसकी मासूमियत से नहीं लग रहा था कि वो कत्ल जैसा जुर्म कर सकता है। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, तो फिर मैं ऐसा घिनौना जुर्म कैसे कर सकता हूं? उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो फिर मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा। जब अल्लाह इस दुनिया में किसी को इख्तियारात देता है ना, तो अक्सर लोग भूल जाते हैं कि ये इख्तियारात अल्लाह की तरफ से अमानत हैं। वो उन सब को अपना कमाल और हक समझ बैठते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। हमारे इलाके के एक बाअसर इंसान ने कत्ल कर दिया और इत्तेफाक से मैं वहां चंद कदम दूर ही था। उसने मुझ पर इल्जाम लगा दिया। झूठे गवाह भी तैयार कर लिए गए और मैं यहाँ आ गया। मुझे दुख सा हुआ और पूछा, तो तुम्हारे घर वालों ने कुछ नहीं किया? घर वालों ने अपनी सी कोशिश की, लेकिन वही बात, इस मुआशरे में लोग भी डर के मारे उसी का साथ देते हुए जो ताकतवर होते हैं। वो फिर से मुस्कुराया। मुझे उसके सुकून को देखकर हैरत हुई। तुम्हें डर नहीं लगता कि हो सकता है कुछ दिनों के बाद तुम्हें मौत की सजा सुना दी जाएगी? उसने कहा, इंशाअल्लाह मुझे कुछ नहीं होगा। मैंने उसके आगे अपनी अर्जी रख दी है, जिसके सामने बड़े बड़े बादशाह की भी कोई हैसियत नहीं। उसने पुर यकीन लहजे में जवाब दिया। मैंने फिर सवालिया नजरों से उसे देखा। मैं अपने अल्लाह की बात कर रहा हूं। उसे मेरी बेगुनाही का इल्म है और वो मुझे कुछ नहीं होने देगा। उसके हर लफ्ज से मोहब्बत टपक रही थी। तुम्हें यकीन है कि दुआ से काम हो जाएगा? अगर ना हुआ तो? मैंने पूछा। जब उससे मांगा जाता है ना, तो फिर शक में नहीं पड़ते कि वो कबूल नहीं करेगा। बस सब कुछ उस पर छोड़ छाड़ कर इंतजार करते हैं। उसके लहजे में यकीन ही यकीन था। मैं बस उसके चेहरे को तकता रह गया कि इससे पहले अल्लाह पर इतना शदीद यकीन शायद ही किसी का देखा हो। 3 दिन मजीद गुजर गए। इस दौरान उसके घर वालों ने भी उससे मिलने आए थे। वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। माँ का रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन उसके सुकून में कोई कमी नहीं आई थी। वो मुसलसल समझाता रहा कि मैंने अल्लाह के सामने अर्जी रख दी है। उसे पता है मैं बेगुनाह हूँ। देख लीजिएगा, वो मुझे कुछ नहीं होने देगा। मैंने अल्लाह पर इतना यकीन इससे पहले सिर्फ पढ़ा ही था, लेकिन कभी देखा नहीं था। मेरे दिल में अब उसके लिए अकीदत के जज्बात पैदा होना शुरू हो गए। शायद अल्लाह की मोहब्बत होती ही ऐसी है जो पत्थर दिल को भी पिघला देती है। और फिर जब उसे अदालत में पेश किया जाना था, इससे एक दिन पहले ही अजीब वाकया हुआ। जिस शख्स ने खुद कत्ल करके इल्जाम उस पर लगाया था, वो अपनी बीवी और इकलौते बच्चों के साथ गाड़ी में कहीं जा रहा था कि उसे एक खौफनाक हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में उसकी बीवी और बच्चा मौके पर ही जान बहक हो गए, जबकि उसे शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। काफी घंटों में होश में आने के बाद उसे बीवी और बच्चे के मरने की खबर मिली तो उसकी हालत और बिगड़ गई। उसे जानकारी के आलम में उसे कुछ याद आया। उसने चीख कर
قریب موجود ڈاکٹر کو اس کی ویڈیو بنانے کا کہا۔ بار بار اصرار پر ڈاکٹر نے نرس کو ویڈیو بنانے کا اشارہ کیا تو اس نے ویڈیو میں بڑی مشکل سے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔ اس نوجوان کو بے گناہ قرار دے کر ہاتھ جوڑ کر معافی بھی مانگی۔ اس ڈاکٹر سے وعدہ کیا کہ وہ اس ویڈیو کو ضرور پولیس اسٹیشن لے جائے گا۔ شاید بیوی بچے کے مرنے کے بعد اور اپنی حالت کا علم ہو جانے کے بعد وہ اس گناہ کو ساتھ لے کر مرنا نہیں چاہتا تھا۔ ادھر ویڈیو پولیس اسٹیشن پہنچی، ادھر وہ آدمی مر گیا۔ آج عدالت میں اس کی پیشی تھی۔ عدالت کے سامنے اس کی بے گناہی کا ناقابل تردید ثبوت ویڈیو کی شکل میں موجود تھا، اس لیے اسے باعزت بری کر دیا گیا۔ میں کمرہ عدالت میں کھڑا گم سم سا سوچ رہا تھا کہ اللہ ان بندوں کی جو صحیح معنوں میں اس پر ایمان لاتے ہیں ان کی ایسے بھی مدد کر سکتا ہے۔ اس کی ہتھکڑیاں کھول دی گئی تھی، ماں روتے ہوئے اسے لپٹ گئی تھی، باپ کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، آج اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، شاید اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے ان حالات میں بھی تنہا نہیں چھوڑا تھا اور اس طرح سے اس کی مدد کی تھی جس کا کسی کو وہم و گمان تک نہیں ہو سکتا۔ پیارے دوستو، بے شک اللہ بڑا بے نیاز ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ ظلم کریں گے تو اس کی سزا آپ کو بھگتنی پڑے گی۔ اگر آپ کسی بے گناہ انسان پر کوئی الزام لگاتے ہیں، چاہے وہ قتل کا ہو یا کوئی اور ہو یا کسی اور طرح کی زیادتی ہو، تو بے شک اللہ بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ اس لیے یہ یاد رکھیں کہ اس دنیا کی عدالتیں اس کو انصاف دلائیں یا نہیں دلائیں، آپ جھوٹے گواہ بھی پیدا کر لیں گے، آپ ثبوت بھی اکٹھے کر لیں گے، آپ اس کو سزا بھی دلوا دیں گے، لیکن یہ بات یاد رکھے گا کہ روز محشر جب اللہ کی عدالت لگے گی تو اس میں وہ اپنا مدعا بیان کرے گا، اس میں وہ اپنی بے گناہی بیان کرے گا، اور بے شک اللہ خوب جانتا ہے کہ وہ بے گناہ ہے اور آپ کا یہ ظلم اور آپ کی یہ زیادتی آپ کے گلے پڑے گی۔ اس دنیا میں تو آپ اس کا مداوا کر سکتے ہیں، لیکن روز قیامت، روز محشر آپ اس کا مداوا نہیں کر سکتے۔ بے شک ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، جو چاہے کچھ بھی ہو۔ ہمارا دین اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ کسی کو ناحق قتل نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کچھ غلطی خطا ہو بھی جاتی ہے تو اس کا الزام کسی دوسرے پر نہیں دھرنا چاہیے۔ اور پیارے دوستو، اسلام میں جتنی تاکید کے ساتھ انسان کے قتل کی حرمت کو بیان کیا گیا، اگر آج کل کے دور کو دیکھا جائے تو اتنی ہی بے حرمتی ہو رہی ہے۔ افسوس کے معمولی باتوں پر ناحق قتل کر دیے جاتے ہیں، اور بعض مسلمان اس جرم کا ارتکاب بھی دینی خدمت سمجھتے ہیں۔ حالانکہ قرآن و احادیث میں کسی انسان کو ناحق قتل کرنے پر ایسی سخت وعیدیں بیان کی گئی جو کسی اور جرم پر بیان نہیں کی۔ اسلام تعلیمات کے مطابق کسی انسان کو ناحق قتل کرنا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے، بلکہ بعض علماء نے سورہ نساء کی روشنی میں فرمایا کہ کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنے والا ملت اسلامیہ سے نکل جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کسی کو ناحق قتل کرنے پر بہت سخت وعیدیں ارشاد فرمائی ہیں، اور امت کو اس سنگین گناہ سے باز رہنے کی بار بار تلقین فرمائی ہے۔ حجت الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے خون، تمہارے مال اور تمہاری آبرو ایک دوسرے کے لیے ایسی حرمت رکھتی ہے جیسے تمہارے اس مہینے یعنی ذی الحج میں تمہارے اس شہر مکہ اور تمہارے اس دن کی حرمت ہے۔ تم سب اپنے پروردگار سے جا کر ملو گے، پھر وہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا، اس لیے میرے بات پلٹ کر ایسے کافر یا گمراہ نہ ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ تو پیارے دوستو، کسی پر غلط الزام لگا کر اسے سزائے موت دلوانا بھی ایک ناحق قتل ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ان تمام حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو راہ مستقیم پر چلنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، آج ہم آپ کو سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کے بارے میں کچھ حقائق بتانے والے ہیں جنہیں سن کر آپ بھی سوچ میں پڑ جائیں گے اور شاید پریشان بھی ہو جائیں کہ خانہ کعبہ کیسے سربراہوں کے ہاتھ میں ہے۔ بحیثیت مسلمان آپ کا فرض بنتا ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ حق اور سچ سب تک پہنچ پائے، اور پوری تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو میں ہمارے ساتھ آخر تک جڑے رہیے گا۔ اور آگے بڑھنے سے پہلے کنفرم ضرور کر لیں کہ آپ
आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करें ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। तो आइए दोस्तों आगाज करते हैं अपनी आज की वीडियो का। प्यारे दोस्तों, सऊदी अरब के साबिक फरमानरवा अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज के बाद जब सुलेमान बिन अब्दुल अजीज मुल्क की बागडोर संभाली तो लोगों ने समझा कि शाह अब्दुल्लाह के दौर में एतदाल पसंदी के नाम पर इस्लाम बेजारी का जो सिलसिला शुरू हुआ था वो अब खत्म हो जाएगा। अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज ने सेहूनियत के दर पर पेशानी रखकर इस्लाम पसंदों को बर्बादी का जो अहद किया था अब वो तोड़ दिया जाएगा। नए बादशाह सुलेमान बिन अब्दुल अजीज को कुछ इस तरह पेश किया गया कि अच्छे अच्छे धोखा खा गए। उनकी तिलावत कुरान की ऑडियो वायरल की गई। चंद नालायक लोगों को कुर्सी से हटाने का जबरदस्त प्रोपेगेंडा किया गया। एक दिन जब बादशाह सलामत अमेरिकी सदर ओबामा को अजान की आवाज सुनते ही छोड़कर चले गए तो बस ऐसा लगा कि सलमान की बजाय सलमान आजम का दौरा आ गया। बाज वो सूरमा जो शाह अब्दुल्लाह की पॉलिसियों के खिलाफ चीख चीख कर गले छील रहे थे वो भी उनके इन दो वाकयात को सुनकर गच्चा खा गए और मुबारकबाद के प्यार भरे खतूत भेजने लगे। चंद दिन में ही सारे प्रोपेगेंडे की पोल खुल गई। बादशाह सुलेमान ने इस्लाम पसंदों के खिलाफ पुराने हुक्म रमा की पॉलिसियों को मजीद मुस्तहकम किया और पहले बादशाह ने जो इस्लाम मुखालिफ रुख इख्तियार किया था उस रुख पर मजीद अज़म के साथ चलते रहे। दुनिया भर में अहले इस्लाम को वैसे भी उन बादशाहों से कोई खास उम्मीदें तो नहीं रही, इसलिए शाह सुलेमान की इन हरकतों पर रद्दे अमल सामने नहीं आया। बदकिस्मती से शाह सलमान ही के दौर में सऊदी अरब की सेहूनीनाइजेशन का दौर शुरू हुआ यह कि सबसे पहले शाह सुलेमान ने अपने छोटे भाई मुकर्रन बिन अब्दुल अजीज का हक मारा और उन्हें वली अहद से मगरूर कर दिया गया। भाई की जगह एक भतीजे मोहम्मद बिन नाइफ को वली अहद बनाने का ड्रामा किया ताकि दूसरी नस्ल में बादशाह की मुंतकली राह हमवार की जा सके। कुछ दिन बाद मोहम्मद बिन नाइफ को भी वली अहदी से हटाकर छठे नंबर के बेटे मोहम्मद बिन सलमान को वली अहद बना दिया गया। इब्ने सुलेमान का वली अहद बनना था कि दुनिया भर में सऊदी हुक्मरानों के परस्तार फिर ढोल ताशे लेकर निकल पड़े। दुनिया को बताया कि ये शख्स इंतहाई मुतदीन हमियत इस्लामी का हामिल और शुआए इस्लाम का पाबंद है। इसके लिए इब्ने सुलेमान के चेहरे पर मौजूद खशखशी दाढ़ी को सबूत के तौर पर भी पेश किया गया, लेकिन इब्ने सुलेमान भी बड़ा ही बेमरवत और बेवफा निकला। एक दिन के लिए भी अपने परस्तारों की लाज न रखी। पहले ही दिन से यह अज़्म करके मैदान में उतरा कि मुमलिकत अल तौहीद को मुमलिकतुल कुफ्र और मुमकिनतुल सेहून बनाकर ही दम लेगा। प्यारे दोस्तों, आमतौर पर MPS के नाम से मशहूर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब जैसे इंतहाई कद्दामत पसंद मुआशरे को बदलने और जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने सऊदी अरब को यमन के जंग में झोंका था और हकूक के लिए मुजाहिरा करने वाली औरतों, मजहबी उलमा और बच्चों को कैद करवाया। बहुत से लोग इस बात पर भी यकीन रखते हैं कि कुछ साल पहले सऊदी हुकूमत के नकादो सहाफी जमाल खाशकजी के इस्तांबुल में कत्ल में भी उन्हीं का हाथ था। तो आखिर MPS कहलाने वाले ये शख्स कौन हैं? 2 अक्टूबर सन 2018 को दोपहर 1:14 पर जमाल खाशकजी इस्तांबुल के इलाके ल्यूनट की एक सादा सीखा कस्तरी रंग की इमारत में दाखिल होते हैं। MPS पर खुल्लम खुल्ला तनकीद करने वाले एक मुमताज लिखारी जमाल खाशकजी सऊदी कौंसिल खाने में अपने तलाक के कागजात की तस्दीक करवाने आए थे, लेकिन जब वो इमारत के अंदर पहुंचे तो रियाद से भेजी हुई सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंटियों की टीम ने उन्हें काबू करने के बाद कत्ल कर दिया, टुकड़े टुकड़े किया और जिस्म को ऐसा गायब किया कि वो आज तक नहीं मिला। यमन के जंग में हजारों अफराद मारे जा चुके हैं, जिनमें से ज्यादातर सऊदी हवाई हमलों में हलाक हुए। MPS की पॉलिसियों पर तनकीद करने वाले सैकड़ों सऊदी बाशिंदे जेलों में कैद हैं, लेकिन इस सहाफी के सफाकाना कत्ल की वजह से ज्यादातर दुनिया सऊदी वली अहद के खिलाफ हो गई थी। प्यारे दोस्तों, आम तौर पर लोग ये सवाल करते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान ये सब क्यों कर रहे हैं। उसका ये जवाब है कि तुम मोहम्मद बिन सलमान की कुर्सी पर आने से
کئی لوگوں کے حق مارے گئے، دوسری طرف اسرائیل بھی جلد سے جلد گریٹر اسرائیل بنانے کا خواب شرمندہ تعبیر کرنا چاہتا ہے۔ عرب ممالک کو وہ قبضے میں کیے بغیر یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ سعودی عرب کی حیثیت تمام عرب ممالک کے درمیان مرکزی اور بنیادی ہے، اس لیے اسرائیل کو بھی کوئی ایسا حکمران چاہیے جو اس کے اشاروں پر بندر کی طرح ناچ سکے اور اس کے نقشوں میں رنگ بھر سکے۔ انہوں نے آل سعود میں سے موجودہ بادشاہ کے بیٹے کو منتخب کیا، اسے کرسی کا لالچ دیا، یہ لالچ دے کر اسے اپنی کئی سگے رشتہ داروں کا خون بھی کروایا اور اسے کرسی تک بھی پہنچا دیا۔ اپنے خاندان والوں کے خلاف بدترین طاقت سے محروم ہو چکا ہے، کسی بھی وقت بغاوت اور اس کے بعد خانہ جنگی کی نوبت آن سکتی ہے، اس لیے ابن سلیمان کو ایک مضبوط سہارے کی ضرورت ہے، ایسا سہارا جو اس کو اپنے باپ کے بعد ملک کا ناجائز ہی صحیح مگر بادشاہ بنا دے اور اس کی جان اور مال کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لے۔ محمد بن سلیمان کی ابتدائی زندگی کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ اس نے BA تک جامعہ ملک سعود سے تعلیم حاصل کی ہے۔ بدقسمتی نے ساتھ دیا تو اسے بالکل غیر متوقع طور پر ایک عام شہزادے سے ولی عہد کی کرسی تک پہنچا دیا گیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جن طاقتوں نے ابن سلیمان کو برق رفتاری کے ساتھ دوسرے سرکاری عہدے تک پہنچایا، اسے زندگی بھر ان کی چاکری کرنی ہی پڑے گی۔ اس لیے محمد بن سلیمان نے تمام اسلامی شخصیات اور اسلامی تنظیموں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ امریکہ کی سرپرستی میں اپنے ملک میں نصابی کتابوں پر نظر ثانی کی مہم شروع کی، ہر اسلام سعودی عالم کے گرد گھیرا تنگ کر دیا، ان کے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس پر آخری درجے کی سیکورٹی لگا دی گئی، کسی عالم کی زبان سے نکلی ہوئی کوئی بات سرکاری گھر دواؤں کے بھیجے میں نہ گھسی، دوسرے ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ بنا کر پر اسرار جیل خانوں میں ڈال دیا گیا، ضروری چیزیں اہم سرکاری کارروائیوں پر آنے والا خرچہ بھی کئی گنا بڑھا دیا گیا، ملک کے ہر سرکاری اور غیر سرکاری ادارے سے اسلام کی روح کو کھرچ کھرچ کر پھینکنے کا کام تیزی سے شروع کر دیا گیا۔ عرب ملکوں پر مشتمل ایک فورس بنائی گئی تاکہ وہ یمن کے حوثی قبیلے کو ختم کر سکے، اس کے لیے حوثیوں کو ایسا عظیم خطرہ بنا کر پیش کیا گیا جیسے وہ دنیا کے سب سے طاقتور فوج ہوں۔ حوثیوں کا ہوا کھڑا کرنے کے لیے بیت اللہ پر راکٹ داغنے کا ناپاک ڈرامہ کیا گیا۔ عجیب بات یہ ہے دوستو، کئی عرب ملکوں کی یہ فوج ایک قبیلے کو ختم نہیں کر پا رہی ہے اور وہ قبیلہ کھلے عام سعودی سرحدوں میں در اندازی کر رہا ہے۔ یمن پر ہونے والے ان حملوں میں کتنے ہزار شہری بھی مارے گئے، لیکن جو مسئلہ ابن سلیمان کے حواریوں نے پیش کیا تھا وہ جوں کا توں ہی ہے۔ ملک میں ننگے پن کو رواج دینے اور ملک کو پوری طرح صہیونی بنانے کے لیے محمد بن سلیمان نے مفتی اعظم اور دوسرے بڑے بڑے علماء کے گلے پر چھری رکھ کر عورتوں کی ڈرائیونگ کی اجازت کا فتویٰ حاصل کیا، پھر عورتوں کے لیے برقعے کا لزوم ختم کیا اور بغیر پردے کے ہر جگہ آنے جانے کی عام اجازت دی تھی۔ اگلا قدم اٹھاتے ہوئے ملک میں کھلم کھلا عام ناچ و سرور کی بڑی بڑی محفلیں منعقد کرنی شروع کر دی، دنیا بھر سے ناچنے والوں اور ناچنے والیوں، گانا گانے والوں اور گانا گانے والیوں کو بلا بلا کر ان کے پروگرامز شروع کروائے۔ ملک میں سینما ہالوں کی تعمیر کے لیے امریکی کمپنی کو ٹھیکہ دیا جس نے 18 اپریل 2018 سے سینما گھروں کا آغاز کر دیا تھا۔ اس گھر دماغ شہزادے نے سب سے کھلا جرم یہ کیا کہ اسرائیل کو ایک مستقل جائز ریاست کے طور پر قبول کرنے کا اندیہ ظاہر کر دیا۔ اب تک اسرائیل جانے والے کسی طیارے کے لیے سعودی فضا کا استعمال نہیں ہوتا تھا، لیکن کچھ عرصہ قبل ہندوستان سے اسرائیل جانے والا طیارہ سعودی عرب کی فضا سے ہو کر گزرا اور ولی عہد کے کھلے خیالات مستقبل کا واضح اشارے دے رہے ہیں۔ ناجائز صہیونی ریاست اسرائیل کے وزیر اعظم نے بھی دونوں ملکوں کے بڑھتے روابط پر خوشی کا اظہار کیا۔ حد تو یہ ہے کہ ابن سلیمان نے اپنے ملک کو سلفیت اور شیخ محمد بن عبد الوہاب کی تحریک سے لا تعلق ہونے کا بھی کھلم کھلا اعلان کر دیا۔ حالات یہ بتا رہے ہیں کہ حجاز مقدس کے لیے مستقبل بہت سخت ہونے والا ہے، وہاں کی پاکیزہ فضاؤں میں اسلام اور اسلام پسندوں پر کڑا وقت آنے والا ہے۔ جو کچھ کبھی نہیں ہوا، ہونے
होने वाला है और जो कुछ होने वाला है उसकी राह में रुकावट सिर्फ मोहम्मद बिन सलमान के बाप की वो सांसें हैं जो किसी वक्त भी रुक सकती हैं। अगरचे इस वक्त भी शाह सुलेमान अपने बेटे के पागलपन का सामना करने की पोजीशन में नहीं है, इसके बावजूद वली अहद और बादशाह का फर्क तो बहरहाल बाकी है। बस यही फर्क मोहम्मद बिन सुलेमान को इब्लीसियत के इस नंगे नाच से रोके हुए है जो कि वो सरजमीन मुकद्दस पर कराना चाहता है। दिल पर पत्थर रखकर कहना पड़ता है दोस्तों कि शायद हिजाज़ मुबारक पर अब तक का सबसे आजमाइशी तौर पर मोहम्मद बिन सुलेमान नामी बदमाश शहजादे के जरिए आएगा। इसके बावजूद हमें यकीन कामिल है कि इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जब कुफ्र और शिर्क की जुल्मतें और इब्लीसियत और शैतानियत की तारीकियां पूरे खित्ते को ढांप लेंगी तो पू फटेगी और रोशनी की एक किरण जुल्मत और तारीकी को मिटाती चली जाएगी। अल्लाह ताला हम सबको वो दिन देखना नसीब फरमाए, आमीन सुम आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो की पसंदीदगी के इजहार के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट्स में ये जरूर बताइएगा कि आप शाह सुलेमान के रवैये से कितना खुश हैं या नाराज हैं कि वो जो सऊदीया में अलाउ कर रहे हैं, नाच गाने, सिनेमा हॉल्स खोल रहे हैं। इसके बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। हम मिलते हैं फिर एक किसी कीमती वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।